अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। हम औरतें अपने घर को संवारने के लिए, अपने रिश्तों को बचाने के लिए अपनी ख्वाहिशात, अपनी नींदें और कभी-कभी अपनी अना तक कुर्बान कर देती हैं। लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि हमारी इसी शराफत, इसी सब्र और इसी खामोशी को हमारी कमजोरी समझ लिया जाता है। हमारे आसपास कुछ ऐसे लोग होते हैं जिन्हें हम टॉक्सिक या मुनाफिक कहते हैं। वो लोग जो मुंह पर तो मिठास भरे होते हैं लेकिन पीठ पीछे हमारी जड़ें काटते हैं। वो लोग जो हमारी खुशी देखकर मुस्कुराते तो हैं मगर उनकी आंखों में हसद की आग साफ नजर आती है। तो मेरी प्यारी बहनों, आपने अक्सर सोचा होगा कि क्या उन लोगों का कोई इलाज नहीं? क्या हमें हमेशा यूं ही दब कर रहना पड़ेगा? नहीं, आज मैं आपको वो आदत बताऊंगी जो अगर एक बाकरदार और समझदार औरत अपने अंदर पैदा कर ले तो बड़े से बड़ा मुनाफिक और घटिया इंसान भी उससे खौफजदा होने लगता है। उसे समझ आ जाती है कि ये औरत कोई आम मोम की गुड़िया नहीं जिसे जब चाहे पिघला दिया जाए, बल्कि ये वो चट्टान है जिससे टकरा कर उसकी अपनी मुनाफकत पाश पाश हो जाएगी। तो चलिए आज के इस सबक आमोज सफर का आगाज करते हैं। तो जी, आज मौसम बहुत ही खराब हो रहा था। तो जब मौसम खराब होने लगता है तो सबसे पहला डर ये होता है कि लाइट ना चली जाए, तो जल्दी जल्दी से अपने किचन का काम कर लिया जाए। तो मैं साथ साथ अपनी डेली रूटीन आपके साथ शेयर करूंगी और साथ साथ हम अपने टॉपिक पर बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जी, टिप नंबर 1 ये है कि आपके पास खामोशी की वो ताकत होनी चाहिए जो तूफान ले आए। हम औरतों की सबसे बड़ी गलती ये होती है कि जब कोई हम पर झूठी तोहमत लगाता है या हमें नीचा दिखाने के लिए कड़वी बात करता है तो हम फौरन तड़प उठते हैं। हम सफाइयां देने लगते हैं, हम चीखते हैं या रोते हैं और साबित करना चाहते हैं कि हम सच्चे हैं। याद रखें, जो टॉक्सिक लोग होते हैं उन्हें आपके आंसुओं और आपकी चीखों पुकार से खुराक मिलती है। वो यही तो चाहते हैं कि आप अपना तवाज़ुन खो दें और उनकी सतह पर आकर लड़ें। लेकिन जिस दिन आपने खामोशी को अपना हथियार बना लिया, उस दिन उनकी शिकस्त शुरू हो जाएगी। मिसाल के तौर पर तसव्वुर करें, घर की किसी महफिल में कोई रिश्तेदार सबके सामने आपके खाने में नुक्स निकालता है या आपके बच्चों की तरबियत पर तंज करता है। आपका दिल चाहेगा कि आप पलटकर उन्हें उनकी अपनी खामियां याद दिलाएं। लेकिन यहाँ आपने रुकना है, आपने बस एक मुस्कुराहट के साथ उनकी तरफ देखना है और खामोशी से अपने काम में लग जाना है। ये खामोशी इस इंसान के लिए किसी एटम बम से कम नहीं होगी। वो परेशान हो जाएगा कि इसे मेरी बात चुभी क्यों नहीं। आपका रद्द अमल ना देना उसे ये पैगाम देता है कि तुम्हारी औकात मेरी नजर में इतनी भी नहीं कि मैं तुम्हें जवाब दूं। ये वो पहली आदत है जो मुनाफिकों के सीने पर सांप लौटाती है। टिप नंबर 2 ये है कि अपनी खुशियों की चाबी अपने पास रखें। टॉक्सिक और घटिया लोग हमेशा उस औरत पर वार करते हैं जिसके जज्बात दूसरों के हाथ में हों। अगर सास ने तारीफ कर दी तो खुश, अगर नंद ने मुंह बना लिया तो सारा दिन कमरे में बंद होकर रोना। अगर आपका हाल ये है तो आप उन मुनाफिकों के लिए एक आसान शिकार हैं। मुनाफिक इंसान को सबसे ज्यादा खौफ उस औरत से आता है जो जज्बाती तौर पर आजाद हो, जिसने ये तय कर लिया हो कि मेरी खुशी मेरे अल्लाह और मेरे अपने हाथ में है। तो मेरी प्यारी बहनों, अपने आप को इतना मजबूत बनाएं कि किसी की तनकीद आपका मूड खराब ना कर सके। अगर कोई आपको नजरअंदाज कर रहा है तो आप उदास होने के बजाय एक अच्छी सी किताब पढ़ें, अपने बच्चों के साथ खेलें या कोई नया हुनर सीखें। जब वो हासिद इंसान देखेगा कि इसके जहरीले जुमले या इसका इग्नोर करना आपकी मुस्कुराहट नहीं छीन सका, तो वो अंदर ही अंदर खौफ ज़दा होने लगेगा। उसे लगेगा कि आप पर उसका कोई जादू, कोई चाल चल ही नहीं रही। ये खुद एतमादी ही वो चीज है जो आपको एक मलका बनाती है और घटिया सोच रखने वालों को बोना कर देती है। टिप नंबर 3 ये है कि अपनी हदूद का तयन करें, यानी ना कहना सीखें। हमारी सोसाइटी में अच्छी औरत उसे समझा जाता है जो हर नाजायज बात पर भी जी जी करे। इसी बात का फायदा उठाकर मुनाफिक लोग आपका इस्तेमाल करते हैं। वो आप पर काम का बोझ डालेंगे, आपके वक्त की कदर नहीं करेंगे और आपको एक मशीन समझेंगे। मुनाफिक लोगों को वो औरत बहुत खतरनाक लगती है जो अपनी हदूद तय करना जानती हो, जो शराफत के दायरे में रहकर ये कह सके कि माजरत मैं ये काम नहीं कर सकती या ये मेरा जाती मामला है, इस पर बात ना की जाए तो बेहतर है।
مثال کے طور پر اگر کوئی پڑوسی یا رشتہ دار بار بار آپ کے گھر آ کر دوسروں کی غیبت شروع کر دے اور آپ کا قیمتی وقت ضائع کرے تو ہمت پیدا کریں اور پیار سے کہہ دیں، بہن میرا ابھی کام کا وقت ہے، ہم پھر کبھی بات کریں گے، اور ویسے بھی مجھے دوسروں کی باتیں سننا پسند نہیں۔ شروع میں انہیں برا لگے گا، وہ آپ کو مغرور کہیں گے، لیکن یقین مانیں وہ آپ سے ڈرنے لگیں گے۔ انہیں سمجھ آ جائے گی کہ یہ وہ عورت نہیں ہے جسے وہ اپنے مہرے کے طور پر استعمال کر سکیں۔ اپنی نہ میں وہ طاقت پیدا کریں کہ سامنے والا آپ کو استعمال کرنے کی ہمت نہ کر سکے۔ تو جی ٹپ نمبر 4 یہ ہے کہ ٹاکسک اور منافق لوگ ہمیشہ ان خواتین کو نشانہ بناتے ہیں جنہیں وہ بھولی بھالی یا بے خبر سمجھتے ہیں، لیکن ایک باشعور عورت جو اپنے حقوق سے واقف ہو اور جس کی نظریں حالات کا خاموش مشاہدہ کرتی ہوں، وہ ان لوگوں کے لیے ایک ڈراؤنا خواب بن جاتی ہے۔ جیسا کہ گھر کے معاملات ہوں یا باہر کے، آپ کی آنکھیں کھلی ہونی چاہیے۔ جب آپ کو پتا ہو کہ کون کس وقت کیا چال چل رہا ہے، لیکن آپ اسے جتانے کی بجائے خاموشی سے اپنی حکمت عملی بدل لیتی ہیں، تو سامنے والا شخص آپ کے اس خاموش شعور سے خوفزدہ ہو جاتا ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ اسے سب پتا ہے مگر یہ بول نہیں رہی، یہ کتنی گہری ہے۔ اپنے آپ کو تعلیمی اور دینی طور پر اپڈیٹ رکھیں۔ جب آپ کے پاس دلیل اور علم ہوتا ہے تو کوئی بھی گھٹیا انسان اپنی جھوٹی باتوں سے آپ کو مرعوب نہیں کر سکتا۔ تو ٹپ نمبر 5 یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پر مکمل بھروسہ اور توکل رکھیں۔ یہ وہ عادت ہے جو آپ کو مضبوط بناتی ہے۔ منافق انسان کی پوری طاقت اس کی سازش ہوتی ہے، جبکہ مومن عورت کی پوری طاقت اس کا اللہ ہوتا ہے۔ جیسا کہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ گھر میں آپ کے خلاف باتیں کی جاتی ہیں تاکہ آپ کا رشتہ کمزور ہو یا آپ کی عزت کم ہو۔ ایسی صورتحال میں ایک عام عورت گھبرا جاتی ہے، لیکن ایک مضبوط عورت مسئلے پر بیٹھ کر اپنا مقدمہ اللہ کے سامنے رکھ دیتی ہے۔ ٹپ نمبر 6 یہ ہے کہ اپنی قدر کا احساس اور شخصیت کا روب رکھیں۔ اگر آپ خود اپنی عزت نہیں کریں گی تو دنیا آپ کو کچلنے میں دیر نہیں لگائے گی۔ ٹاکسک لوگ ہمیشہ اس عورت سے دور بھاگتے ہیں جو اپنی سیلف ریسپیکٹ پر سمجھوتا نہیں کرتی۔ مثلاً اپنی شخصیت میں وہ ٹھہراؤ لائیں کہ کوئی آپ سے بدتمیزی کرنے سے پہلے 100 بار سوچے۔ اس کا مطلب لڑنا نہیں بلکہ اپنا ایک معیار قائم کرنا ہے۔ اگر کوئی آپ سے اونچی آواز میں بات کرے تو جواب میں چیخنے کی بجائے خاموشی سے وہاں سے اٹھ جائیں، یا پرسکون لہجے میں کہیں میں اس انداز میں بات سننے کی عادی نہیں ہوں۔ جب آپ کا لہجہ درست ہو جائے تو بات کریں گے۔ ٹپ نمبر 7 یہ ہے کہ اپنی دنیا میں مصروف رہیں۔ منافق اور فارغ لوگ ہمیشہ دوسروں کی زندگیوں میں تاک جھانک کرتے رہتے ہیں۔ انہیں سب سے زیادہ تکلیف اس وقت ہوتی ہے جب وہ دیکھیں کہ آپ کو ان کی پرواہ ہی نہیں اور آپ اپنی زندگی سنوارنے میں مصروف ہیں۔ تو پیاری بہنوں، آخر میں بس اتنا ہی کہوں گی کہ دنیا آپ کے ساتھ کیا کرتی ہے یہ آپ کے بس میں نہیں ہے، لیکن آپ دنیا کو کیا جواب دیتی ہیں یہ مکمل طور پر آپ کے اختیار میں ہے۔ یاد رکھیں آپ ایک عورت ہیں اور اللہ تعالیٰ نے آپ کے اندر صبر، حکمت اور ممتا کی وہ طاقت رکھی ہے جو بڑے سے بڑے طوفان کا رخ موڑ سکتی ہے۔ اگر آج کی یہ باتیں آپ کے دل کو لگی ہوں تو کمنٹس میں انشاءاللہ ضرور لکھیے گا، اور اپنی ان بہنوں کے ساتھ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں جنہیں آج حوصلے کی ضرورت ہے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔